अस्सलाम वालेकुम, मैं जबील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज जून 2025 की 18 तारीख है, बुध का दिन है, जिस वक्त की वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 1:15 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में गुज़िश्ता 24 घंटों की 3 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर इजराइल और ईरान के दरमियान वो कॉन्फ्लिक्ट है, वो वॉर है जो इस वक्त नेक्स्ट लेवल पर चली गई है। और मिलियन डॉलर क्वेश्चन आपके सबके जहनों के अंदर ये कि ईरान मुस्तकिल बुनियादों के ऊपर हज़ारों बैलिस्टिक, सुपरसोनिक, हाइपरसोनिक मिसाइल इजराइल के ऊपर दाग रहा है, लेकिन अभी तक एटमी टेस्ट क्यों नहीं किया गया। तो आज इस सवाल का जवाब मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं। एक बाकायदा तौर के ऊपर प्रूफ आया है और ईरान से आया है, वो शेयर करूंगा कि क्या वाकई इस्लामी जमहूरिया ईरान अब दूसरा इस्लामी एटमी मुल्क बन चुका है। तो इसकी तफसीलात मैं आगे चलकर शेयर करने लगा हूं। दूसरी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट, आज अमेरिका के अंदर जिस वक्त आप ये वीडियो देख रहे होंगे, हो सकता है ये मुलाकात शुरू भी हो चुकी हो। डोनाल्ड ट्रंप यानी अमरीकी सदर और पाकिस्तान के अस्करी क़यादत के दरमियान मुलाकात है जोराने के ऊपर, और इसके ऊपर बहुत सारे लोग कमेंट्स कर रहे हैं ये कितनी इंपॉर्टेंट मुलाकात है और इसने मोदी को कितना टेंशन में मुब्तला कर रखा है। उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो भी शेयर करूंगा। और तीसरी टॉप स्टोरी जो है वो अडियाला से है, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ आवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान साहब ने आज जो है वो पैगाम दिया है। ओवरऑल सिचुएशन के ऊपर पैगाम है, इजराइल ईरान जो कॉन्फ्लिक्ट है इसके ऊपर पैगाम है, पाकिस्तान के इंटरनल सूरत हाल के ऊपर पैगाम है। इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश है, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली के साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसका व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे, आपका हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। इससे पहले कि मैं इस उक़दे से पर्दा उठाऊं कि असल में क्या वाकई इस्लामी जमहूरिया ईरान न्यूक्लियर पावर बन चुका है या अभी ये एक मिथ है, और ये जो रोका हुआ था सारा जो हल्ला बोला गया इजराइल की जानिब से, उसके खिलाफ जो इन्होंने एकदम मैसिव अटैक्स बैलिस्टिक मिसाइल और हाइपरसोनिक सुपरसोनिक मिसाइल के कर दिए, उसकी रीज़न क्या थी मैं आगे चलकर शेयर करने लगा हूं। अभी सुनिए कि वहाँ चल क्या रहा है। ईरान से कशीदगी के बाद अब तक 2725 अफराद को अपने घरों से निकाला जा चुका है। ईरानी हमलों में 24 इजरायली हलाक, अभी जो लेटेस्ट है उसमें तकरीबन 32 हो चुके हैं और 647 जख्मी हो चुके हैं। 10 जख्मियों की हालत तशवीशनाक है, इजरायली हुकूमत कह रही है। अच्छा, ईरान ने इजराइल पर मजीद बैलिस्टिक मिसाइल थोड़ी देर पहले दागे हैं। ईरान का फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम तेहरान के गुंजान आबाद इलाकों पर होने वाले इजरायली हमलों की ताज़ा लहर को रोकने में मसरूफ़ है, जबकि इजरायली सरकारी टेलीविज़न KAN का यह दावा है कि अमेरिका जल्द ही इस जंग में शामिल होने वाला है। आज एक इंतहाई अहम मुलाकात भी है अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की पाकिस्तान के अस्करी क़यादत से, और इस सिचुएशन के अंदर क्या वहाँ पर डिस्कोर्स होगी अलग डिबेट है, लेकिन अमेरिका जल्द ही इस जंग में शामिल होने लगा है। पेंटागन ने मशरक़ वस्ता में मौजूद अमेरिकी फ़ौजी अड्डों पर हाई अलर्ट जारी कर दिया है, जिनमें UAE, उर्दन और सऊदी अरब शामिल हैं। कान न्यूज़ ये कहता है कि अमेरिका की जानिब से ईरान पर हमले की तैयारियों के वाज़े आसार हैं और मगरबी ज़राए के मुताबिक अमेरिका जल्द ईरान पर हमला कर सकता है। ये सिचुएशन वो है जो इस वक्त इजरायली मीडिया और ईरानी मीडिया रिपोर्ट कर रहा है। CNN के मुताबिक सदर ट्रंप ईरान पर हमले के लिए अमेरिकी फ़ौज के इस्तेमाल के बारे में तेज़ी से आमादा होते जा रहे हैं, जबकि गैर मामूली सूरत हाल ये है कि नेतन्याहू की मीटिंग तकरीबन सुबह 3 बजे तक 2 घंटे के लिए जारी रही। आला वज़रा और सिक्योरिटी हुक्काम इसमें शरीक थे, पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक सुबह के 3 बजे, रात के 3 बजे। अच्छा, अमरीकी महकमा खारजा का स्टेटमेंट भी है कि अमरीकी शहरी किसी भी सूरत ईरान का सफ़र ना करें, अमरीकी शहरी इराक के सफ़र से भी गुरेज करें, यानी किसी भी नौइयत का ख़तरनाक हमला अमरीका की जानिब से हो सकता है। वो तमाम वेस्टर्न कंट्रीज़ जो इस मखमसे में हैं कि ईरान को न्यूक्लियर पावर ना बनने दिया जाए, उनके लिए एक सरप्राइजिंग स्टोरी है, आगे चलकर शेयर करूँगा। ईरानी मुसल्लह अफवाज के जो चीफ ऑफ द स्टाफ हैं अब्दुल रहीम मौसवी, उनका स्टेटमेंट है कि ईरान की अब तक कार्रवाई इजराइल को रोकने के लिए एक इंतबाह यानी डिस्क्लेमर था या एक वार्निंग थी। इजराइल के खिलाफ असल ऑपरेशन जल्द अंजाम दिया जाएगा। ये इस वक्त चीफ ऑफ द डिफेंस स्टाफ हैं अब्दुल रहीम मौसवी, उन्होंने कहा है। और इजरायली चैनल 12 के मुताबिक तखमीना है कि ईरान के पास तकरीबन 1800 बैलिस्टिक मिसाइल बाकी हैं। 1800 बैलिस्टिक मिसाइल नहीं, ईरान के पास एक और चीज़ भी है जिसका अभी तक आपको पता भी नहीं है कि हुआ क्या है।
یہ بھی آگے چل کر شیئر کرتا ہوں. حائفہ اور تل ابیب خالی کر دیے جائیں, اب تک کارروائیاں انتباہ تھیں, اصل سزا اب دی جائے گی. یہ چیف آف دا ڈیفنس اسٹاف ایرانین آرمی جنرل عبدالرحیم موسوی صاحب کا سٹیٹمنٹ ہے. وہ کہتے ہیں اسرائیل کے لیے اصل سزا کا وقت قریب ہے. ایرانی چیف آف اسٹاف کا جملہ. بڑی خبر پینٹاگن سے یہ بھی آ رہی ہے کہ پینٹاگن نے مشرق وسطیٰ میں موجود امریکی فوجی اڈوں پر ہائی الرٹ جاری کر دیا ہے, جن میں یو اے ای, اردن اور سعودی عرب شامل ہیں. کان نیوز کہتا ہے امریکہ کی جانب سے ایران پر حملے کی تیاریوں کے واضح آثار موجود ہیں, جبکہ اسی دوران بیچ میں ایک پھدگڑی مار دی. پھدگڑی سمجھتے ہیں آپ, اتھلائندہ پتھلائندہ کلا بازی ماری ہے بھارت نے. وہ پھدگڑی کیا ہے, وہ پھدگڑی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. وہ کہتا ہے آپریشن سندور جاری ہے. بھارت اور پاکستان کے درمیان جنگ بندی پاکستان کی درخواست پر ہوئی. اس میں امریکہ کا کوئی کردار نہیں تھا, اور بھارت امریکہ تجارتی معاہدہ اس کی کوئی شرط نہیں تھا. یہ بھارتی سٹیٹمنٹ ہے, تھوڑی دیر پہلے یہ جاری ہوا ہے, اور تھوڑی دیر پہلے نریندر مودی نے ڈونلڈ ٹرمپ سے ٹیلی فونک رابطہ بھی کیا. ٹھیک ہے, کیونکہ ابھی ہمارے چیف کی ملاقات ہونی ہے, تو اس سے پہلے وہ اپنا اتھلائندو پتھلائندو پھدگنی تو ماریں گے نا. تو ابھی سنیے گا, امریکی صدر کی ایران کے سپریم کمانڈر کو مارنے کی دھمکی اور پاکستان کے فیلڈ مارشل سے ملاقات ہو رہی ہے. آج کوئی بڑا بریک تھرو ہو سکتا ہے, کوئی ڈیولپمنٹ ہو سکتی ہے. اس میں ہو سکتا ہے کہ تھوڑا سا نرمی آئے امریکہ کے سٹانس کے اندر, یا تھوڑا سختی آئے. دیٹ اونلی ڈیپینڈز آن دا ہول ڈسکورس. اس کے اوپر ٹویٹ ہوتا ہے, میڈیا ٹاک ہوتی ہے, بریف ہوتا ہے, کیا ہوتا ہے یہ آگے جل کے پتہ چلے گا. واشنگٹن پوسٹ کہتا ہے کہ اسرائیل کو اب فیصلہ کرنا ہوگا کہ کن حملوں کو روکا جائے اور کن کو نہیں, کیونکہ دفاعی نظام مکمل دباؤ میں ہے. اچھا, اس سے پہلے کہ میں آگے بڑھوں, ابھی میں آپ کو خبر دے دیتا ہوں کہ اصل میں ہوا کیا ہے. اچھا, ایران کا ایک چینل ہے ایران بالعربیہ, ایران بالعربیہ, ان کا یہ ایرانی سرکاری میڈیا ہے. اس نے چھوٹے نیوکلیئر وار ہیڈ کی تصویر کے ساتھ, چھوٹے نیوکلیئر وار ہیڈ کی تصویر کے ساتھ, یہ میں ادھر آپ کو دکھا بھی دیتا ہوں, یہ تصویر کے ساتھ ویڈیو پوسٹ کی ہے, اور یہ انڈیکیشن ہے کہ ایران از ناؤ اے نیوکلیئر اسٹیٹ. ایران ہیز بیکم اے نیوکلیئر اسٹیٹ ناؤ لائکلی ٹو بی. یہ جو ایرانی اسٹیٹ میڈیا ہے, یہ چھوٹے نیوکلیئر وار ہیڈ کی جو تصویر شیئر کرنے کے بعد ویڈیو پوسٹ کی ہے اس نے اپنے آفیشیل اکاؤنٹ سے. اس نے ایک نئی ڈیبیٹ شروع کر دی ہے کہ کیا ایران نیوکلیئر پاور یا ایٹمی ملک بن چکا ہے. تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ اس اچیومنٹ کے بالکل یا تو قریب ہیں, یا یہ چیز اچیو کر چکے ہیں, بس اناؤنسمنٹ کی دیر ہے. ہمارے صحافی دوست ہیں شاکر محمود آوان, وہ اس کے اوپر ٹویٹ کرتے ہیں کہ ایرانی سرکاری میڈیا نے چھوٹے نیوکلیئر وار ہیڈ کی تصویر کے ساتھ ویڈیو پوسٹ کیا. یہ اشارہ ہے کہ ایران نیوکلیئر پاور بن چکا ہے, یا تو بننے کے بالکل قریب ہے یا بن چکا ہے. تو دس از اے بگ ڈیولپمنٹ. اور اگر ایرانی اسٹیٹ میڈیا اس کو کلیم کر رہا ہے اور اس کو اون کر رہا ہے, تو اس کا مطلب ہے اسرائیل سمیت باقی ویسٹرن پارٹس کے پپڑی پھات چھٹے ٹاٹ, اس کے علاوہ اور کوئی آپشن نہیں ہے ان کے پاس. ظاہر ہے کہ رونا دھونا تو لگا ہی رہے گا اس کے بعد کہ کیا ہوا کیا نہیں ہوا. مزید کچھ خبریں شامل کرتا ہوں, یہ میرے لیے سب سے امپورٹنٹ سٹوری تھی. عمران خان صاحب نے اڈیانہ جیل کے اندر جو گفتگو کی ہے, اس میں وہ کہتے ہیں کہ عالمی حالات کی وجہ سے میں نے اپنی پارٹی کی تحریک 2 ہفتے کے لیے مؤخر کرنے کی ہدایت کی ہے. موجودہ عالمی حالات کے اثرات پاکستان میں بھی آئیں گے, بلکہ آ رہے ہیں. ایسے حالات میں قوم کو متحد ہونے کی ضرورت ہے. خیر پختونخوا بجٹ تو پیش کرنا ہی تھا. بجٹ پاس کرنے سے پہلے مشاورت کے لیے علی امین, عمر ایوب, مزمل اسلم, تیمور جھگڑا, شبلی فراز مجھے بریفنگ دیں گے, تبھی بجٹ پاس ہوگا. وہ کہتے ہیں کہ وفاقی بجٹ مکمل طور پر اشرافیہ کا بجٹ ہے. جن کے اثاثے باہر ہیں ان پر کوئی اثر نہیں پڑے گا. اس بجٹ کا سارا بوجھ عوام پر پڑے گا. اور کہتے ہیں خبروں کے مطابق 33 لاکھ پچھلے چند سالوں میں ملک چھوڑ کر گئے ہیں. ان میں سے بیشتر اپنی کوئی مالیت اور اثاثے ساتھ لے کر گئے ہوں گے. یہ صرف برین ڈرین نہیں ہے, بلکہ ملکی پیسہ بھی باہر جا رہا ہے, کیونکہ یہاں کسی کو کوئی تحفظ نہیں فراہم کیا گیا. جن کے پاس 3 سال پہلے 50,000 روپے تھے, آج اس کی حیثیت بمشکل 20,000 ہے. یہ 60% مہنگائی ہے. عمران خان صاحب کا سٹیٹمنٹ ہے. اچھا, آج جو سپریم کورٹ کے اندر ہوا, اس کے ہمارے دوست صدیق جان کہتے ہیں سپریم کورٹ میں چھٹیاں ہو چکی ہیں, لیکن 11 ججز چھٹیوں پر نہیں گئے, کیونکہ مخصوص نشستوں کا کیس حکومت کا کیس ہے. اگر عمران خان کا کیس ہوتا تو 11 جون کو ایک جج چھٹی پر چلا جاتا تاکہ سماعت نہ ہو, جبکہ یہ 11 ججز صرف حکومت کے لیے چھٹیوں پر نہیں گئے اور انصاف کر رہے ہیں انورٹڈ کاماز میں. یہ اس ملک کا المیہ ہے جی. جب آپ ایسے حالات دیکھتے ہیں تو اس میں پھر کیا, آج سلمان اکرم راجہ صاحب نے ٹھیک ٹھاک جو ہے ان کی جو آئینی بینچ کے اندر ہو رہا تھا اس کے اوپر غصے کا اظہار کیا, ان کو بار بار روکا ٹوکا جا رہا تھا. میں ابھی شاہد اسلم صاحب ہمارے دوست ہیں, ملک سے باہر ہیں, وہ کہتے ہیں ایک بار پھر 25 کروڑ پاکستانیوں کی تقدیر کا فیصلہ ایک بند کمرے کی ملاقات میں ہونے جا رہا ہے. بند کمروں کے فیصلے کا بوجھ پوری قوم اٹھاتی ہے اور فیصلے کرنے والے آرام سے نکل لیتے ہیں. دیکھنا ہوگا اس بار کون سا اور کتنا بوجھ قوم پہ ڈالا جاتا ہے اور کیا وہ اسے برداشت کرنے کے قابل بھی ہے. اچھا جی,
कुछ वायरल बयानात, बल्कि पेंटागन ने अमरीकी बेसिस को हाईलाइट कर दिया है, जबकि भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की अमरीकी सदर ट्रंप के साथ 35 मिनट तवील टेलीफोनिक गुफ्तगू हुई है और भारतीय वज़ीर आज़म ने पाक भारत तनाज़े पर अमरीकी सालसी मानने से इनकार कर दिया है। जनाब मरियम औरंगजेब साहब कुछ वायरल बयान इस डिस्क्लेमर के साथ, अगर आपको मेरी बात भी लगती है, माजद जाब लगती है, ताई माजद और जाब लगती है, सानू की कैसे कर लेते हो यार। मरियम औरंगजेब कहती हैं पंजाब हुकूमत ने अगर नई गाड़ियां खरीदी हैं तो ये तरक्की की अलामत है, और जिनकी नौकरियां गई हैं वो तनज़ली की अलामत है। ये भी समझे कितने सहाफ़ी बेरोजगार हुए हैं, और जिसने अपनी गाड़ी बेची होगी वो तो बहुत तनज़ली की अलामत है। मतलब यार मैं इतना कहना चाहूँगा भाई, कर कैसे लेते हो यार। ये शेर अफजल मरवत और मेहरबानो कुरैशी के दरमियान लड़ाई हुई है, और मेहरबानों ने तुन के रखा है, मरवत साहब को कहा तमीज़ के दायरे में रहें, आपको शर्म आनी चाहिए, और करना भी कुछ इसी तरह से चाहिए था। ख्वाजा साद रफीक साहब का स्टेटमेंट है, ईरान इसराइल सूरत हाल के तनाज़े पर इमरान खान का एहतजाज तारीख मुलतवी करना काबिल खैर मकदम है। हम में से कोई भी एक दूसरे पर पाँव रख कर आगे नहीं बढ़ सकता है, लेकिन आप लोग पाँव रख कर आगे बढ़े हैं, आपकी पार्टी। मैं इतना कहना चाहूँगा, कैसे कर लेते हो यार। दुआ में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।